11 और 12 अप्रैल को इस्लामाबाद में अमेरिका और ईरान के आला अहलकारों ने 47 साल बाद पहली बार दो तरफा आला सतही बराह रास्त मुज़ाकरात में हिस्सा लिया। एक तरफ अमरीकी नायब सदर जेडी वांस और दूसरी तरफ ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची। मुज़ाकरात के दौरान दोनों तरफ से कई मस्बत इशारे भी मिले। फिर ईरान ने कहा कि अमेरिका ज़रूरत से ज़्यादा मुतालबात और गैर कानूनी तकाज़ों से गुरेज करे। इसके बाद जेडी वांस ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि अमेरिका ने अपनी रेड लाइन्स यानी हुदूद वाज़ेह कर दी थी, ताहम ईरान ने इन शराइत से इत्तेफाक नहीं किया। We've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement. इन दी एंड ये मुज़ाकरात बिला नतीजा ख़त्म हुए और इसके बाद सदर ट्रंप ने आबनाए हुर्मुज़ पर नेवल ब्लॉकेड लगाने की बातें शुरू कर दी, यानी मुज़ाकरात की मेज़ से बात एक बार फिर आबनाए हुर्मुज़ तक पहुंच गई। इसके बावजूद व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी कैरोलाइन लेविट का मीडिया ब्रीफिंग में ये कहना कि पाकिस्तान अब भी अमेरिका और ईरान के दरमियान बेहतरीन और वाहिद सालिस है, काफ़ी अहमियत का हामिल है। Pakistanis have been incredible mediators throughout this process, and we really appreciate their friendship and their efforts to bring this deal to a close. So they are the only mediator in this negotiation. इसी दौरान पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का ईरान का दौरा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी अरब, कतर और तुर्की के दौरे पर निकलना, यानी सिफारती कोशिशें ख़ास तौर पर पाकिस्तान की तरफ से जारी हैं। इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात के बिला नतीजा ख़त्म होने के लिए दोनों फरीक़ों ने एक दूसरे को ज़िम्मेदार ठहराया। ईरान ने इसराइल की तरफ भी इशारा किया। अमेरिका और इसराइल के रिश्ते पर भी बात हुई कि आखिर कौन किसको कंट्रोल कर रहा है, यानी अगर अमेरिका सीज़ फायर की बात कर रहा है तो इसराइल की तरफ से बमबारी जारी क्यों है। खैर, मुज़ाकरात का बिला नतीजा ख़त्म होना, क्या इसका मतलब ये है कि ये मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं? क्या दहाइयों पर मुहित मसाइल, तनाज़ात और अदम एतमाद 15-20 घंटों में हल हो भी सकते थे? और अब आगे क्या होगा? इस तनाजुर में आज सरबीन में ये समझने की कोशिश करेंगे कि मौजूदा सूरत हाल में मस्बत सिफारतकारी से क्या हासिल किया जा सकता है। इसके साथ साथ दो सवालों का जवाब देने की कोशिश भी करेंगे। ईरान के साथ अमेरिका के देरीना तनाज़े में सिफारतकारी और मुज़ाकरात ने अब तक क्या किरदार अदा किया है, और पाकिस्तान की सालसी के नतीजे में इस्लामाबाद में होने वाले लेटेस्ट मुज़ाकरात में क्या कुछ हासिल किया गया और क्या किया जा सकता है। आपको पता है, इस्लामाबाद टॉक से पहले ईरान और अमेरिका के दरमियान इस तरह के आला सतही बराह रास्त मुज़ाकरात आखिरी बार कब हुए थे? 1979 के इस्लामी इनकलाब से पहले। कई मुबस्सिरीन कह रहे हैं कि इन दोनों ममालिक को एक मेज़ पर लाना खुद अपने आप में एक बड़ी बात है, और जैसा कि हम जानते हैं इसका क्रेडिट दोनों तरफ से काफ़ी हद तक पाकिस्तान को दिया गया। इससे पहले अमेरिका की तरफ से 2 हफ्ते की मशहूर जंगबंदी में भी पाकिस्तान का नुमाया किरदार था। इस वक्त भी पाकिस्तान एक मुनफरिद पोजीशन में है, जहां उसे किसी न किसी हद तक ईरान, अमेरिका और खलीजी ममालिक का एतमाद हासिल है। मौजूदा सूरत हाल में ये कोई मामूली बात नहीं, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह पाकिस्तान के चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जनरल आसिम मुनीर का बुध को तेहरान पहुंच जाना। देखें, अमेरिका के साथ करीबी ताल्लुकात के बावजूद पाकिस्तान ने ईरान पर इसराइली और अमेरिकी हमलों की सरकारी तौर पर सख्त मजम्मत की। इसके बाद जब ईरान ने पाकिस्तान के दिफाई इत्तेहादी सऊदी अरब के ऑयल फील्ड्स पर हमला किया तो पाकिस्तान ने ईरान के खिलाफ एक सख्त बयान जारी किया। यानी एक नाजुक तवाज़ुन है जो पाकिस्तान ने मुश्किल हालात के बावजूद मेंटेन किया हुआ है। इंटरेस्टिंगली, हुक्काम अब इस्लामाबाद टॉक्स की जगह इस्लामाबाद प्रोसेस की इस्तिलाह ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी इस इंगेजमेंट को एक वन ऑफ वक्ती मुलाकात के बजाय एक जारी सिफारती अमल के तौर पर पेश करने की कोशिश की जा रही है। तो क्या अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का दरवाज़ा अब भी खुला है? मैंने यही सवाल वाशिंगटन में पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर मसूद खान से पूछा। मुज़ाकरात का जब पहला दौर यहाँ इख्तिताम पज़ीर हुआ था तो वो कोई नाकामी नहीं हुई थी। असल में बहुत ही कामयाब ये दौर था, क्योंकि उसमें ये हुआ कि जो इनके दरमियान एतमाद साजी थी वो हुई। उसके बाद वो आमने सामने बैठे और उन्होंने बाद में जो है तेहरान और वाशिंगटन से जो पब्लिक स्टेटमेंट्स आए, सदर ट्रंप, जेडी वांस और इधर जो है अब्बास इराक़ची या जो बाकर कालिबाफ थे,
انہوں نے سب نے یہ کہا کہ بہت ہی اچھے خوشگوار ماحول میں گفتگو ہوئی تھی. ایک مسودہ اس وقت جو ہے زیر غور ہے. سب کو پتہ ہے کہ ایران کی کیا شرائط ہیں، امریکہ کی کیا شرائط ہیں، اور درمیانی راستہ کیسے تلاش کیا جا سکتا ہے. تو اس صورتحال میں اس وقت آپ کو کیا لگتا ہے امریکہ پاکستان پر ان مذاکرات کے حوالے سے کس حد تک انحصار کر رہا ہے؟ مکمل انحصار کر رہا ہے. میں سمجھتا ہوں تہران بھی پاکستان کے اوپر اعتماد کا مظاہرہ کر رہا ہے، امریکہ بھی، اور یہ ایک یونیک پوزیشن ہے پاکستان کے لیے، پاکستان کی تاریخ میں. اور اس کے بعد ہمیں سعودی عرب کا بھی اعتماد حاصل ہے اور خلیجی ریاستوں کا. اچھا، اگر ہم ایران اور امریکہ کا جو تنازع ہے اس کو ایک لانگ ٹرم زاویے سے دیکھیں، ایک کافی لانگ سٹینڈنگ ایشوز ان دونوں ممالک کے درمیان رہے ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے اب تک ڈپلومسی یا سفارت کاری اور مذاکرات نے اب تک اس لانگ ٹرم تنازع میں کس طرح کا کردار ادا کیا ہے؟ مختصراً جواب یہ ہے کہ اس وقت سفارت کاری کا جو کردار ہے وہ اہم ترین ہے، کلیدی ہے، اور اس کا جو ہے اس کی اس وقت جو ہے سربراہی پاکستان کر رہا ہے. کیا آپ کو لگتا ہے سفارت کاری اور ڈپلومسی کے تھرو ایک سسٹینیبل امن معاہدہ طے پایا جا سکتا ہے اب بھی؟ دیکھیے، میں ابھی سفارت کاری کے میدان میں رہا ہوں بڑے عرصے تک، اور میں بہت سے مذاکرات کا حصہ رہا ہوں. تو جو اس میں ثالث ہوتا ہے یا جو سہولت کار ہوتا ہے وہ ایک آئیڈیل سچویشن سے نہیں آغاز کرتا. اسے پتہ ہوتا ہے کہ جو طرفین ہیں، فریقین ہیں، وہ متصادم ہیں. اس کے بعد انہوں نے میکسیملس پوزیشنز لی ہوئی ہیں. تو ثالث کا یہ کام ہوتا ہے، یا جو بھی کنسنسس بلڈر ہو، کہ ان کی جو انتہائی پوزیشنز ہیں ان کو کس طریقے سے درمیان میں لایا جائے، اور کوئی جو ہے درمیانی نقطہ، جسے میں کہوں گا میڈین پوائنٹ یا مڈل گراؤنڈ، وہ تلاش کیا جائے. پاکستان اسی کوشش میں ہے. پروگرام میں آگے چل کر ہم امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کی تاریخ پر تفصیل سے نظر ڈالیں گے، خاص طور پر امریکی صدر اوباما کے دور میں ہونے والی ایران نیوکلیئر ڈیل پر. لیکن آج پہلے ذرا یہ دیکھتے ہیں کہ ایران اور امریکہ یہاں تک پہنچے کیسے. اپنی پہلی ٹرم میں صدر ٹرمپ نے 2015 کی ایران نیوکلیئر ڈیل سے امریکہ کو علیحدہ کر دیا. اپنی دوسری ٹرم میں انہوں نے ایران کے ساتھ ایک نئی نیوکلیئر ڈیل اور دیگر بزنس ڈیلز کی باتیں کرنا شروع کی. صدر ٹرمپ نے اپنے دوست اور ریئل اسٹیٹ انویسٹر سٹیو وٹکوف کو ان مذاکرات کی قیادت کرنے کے لیے مشرق وسطیٰ کے لیے اپنے خصوصی نمائندے کے طور پر اپوائنٹ کیا. ایک نیوکلیئر ڈیل کے لیے مذاکرات اپریل 2025 میں شروع ہوئے، لیکن کوئی معاہدہ طے نہیں پایا. مذاکرات کے اگلے دور کی تیاری ہی چل رہی تھی جب 13 جون 2025 کو اسرائیل نے ایران پر فضائی حملوں میں 100 سے زیادہ اہداف کو نشانہ بنایا اور اعلیٰ فوجی قیادت اور سائنسدانوں کو قتل کیا. جواب میں ایران نے اسرائیل پر بیلسٹک میسائلز اور ڈرون سے حملے کیے. ایران پر اسرائیلی حملے کے 9 دن بعد امریکہ نے ایران کی جوہری تنصیبات پر حملے کیے. 24 جون کو جنگ بندی کا اعلان کیا گیا. 2025 کی 12 روزہ جنگ کے بعد فروری 2026 میں ایک بار پھر ایران اور امریکہ کے درمیان جنیوا میں انڈائریکٹ مذاکرات کا آغاز ہوا، جن کا مقصد ایران کے جوہری پروگرام کو ایڈریس کرنا تھا. عمان کی ثالثی میں یہ مذاکرات جاری رہے اور 26 فروری کو جنیوا میں تیسرے دور کے اختتام پر اہم مثبت پیش رفت کی اطلاعات تھیں. انفیکٹ کئی مبصرین کے مطابق بات ایک مثبت معاہدے کے کافی قریب پہنچ چکی تھی. صرف 2 دن بعد یعنی 28 فروری کو امریکہ اور اسرائیل نے ایک بار پھر ایران پر حملوں کا آغاز کیا. اس پس منظر میں دونوں طرف سے، خاص طور پر ایران کی طرف سے امریکہ پر، اسرائیل پر مذاکرات کے عمل پر عدم اعتماد حیران کن نہیں ہونا چاہیے. انفیکٹ یہ سوال ذہن میں ضرور آتا ہے کہ اس سب کے بعد ایران اس عمل پر بھروسہ کیوں کرے. میں نے یہی سوال عمان میں پاکستان کے سابق سفیر عمران علی سے کیا. اس لیے کہ اس میں ایک تیسرا ملک آ گیا، اور میں یہ نہیں کہتا کہ کوئی بہت طاقتور اور امپورٹنٹ ملک ہے، لیکن اب ایک تیسرا فریق ہے، اور اس لیے میرا خیال ہے یہ ڈیزائر بھی بہت زیادہ ہے امریکن سائڈ پہ بھی، اینڈ آئی تھنک ایرانین سائڈ پہ بھی، ٹو ایٹ لیسٹ کم ٹو اے ہالٹ. سیز فائر سے زیادہ ایک ایگریمنٹ ہو. عمان کی ثالثی کے ذریعے جو جنیوا میں مذاکرات ہو رہے تھے فروری میں،
آپ کو آپ کی کیا کس طرح کی اطلاعات ہیں کہ وہ کس مرحلے تک پہنچ گئے تھے، اور اگر جس طرح کی اطلاعات آ رہی تھیں کہ خاص مرحلے تک وہ پہنچ چکے تھے، پھر وہ کون سی چیز تھی جو اس کے آڑے آ گئی تھی؟ میرے خیال ہے اس میں سب سے بڑا آئی تھنک ایران کو ڈیوپ کیا گیا تھا. وہ پلان تھا اس کو روز بنا کے اس ڈائلاگ کو ان اینی کیس ایران پہ اٹیک کرنے کا. اس بریک ڈاؤن آف ڈپلومیٹک ایفرٹ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا. تو یعنی ٹرسٹ کا جو ڈیفیسٹ ہے پھر تو وہ بہت واضح طور پر سامنے آ جاتا ہے اور سمجھ میں بھی آتا ہے. اس صورت میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو ایران کا مسئلہ ہے اس کا حل کس طرح نکلتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے؟ اصل میں جی ایران کا جو فورسڈ حل نکالنے کی کوشش تھی، یا جو کمپیوٹر کی اسکرین پہ ڈیزائن ہوا تھا کہ ہم اٹیک کریں گے، اسیسنیٹ کریں گے، لوگ کھڑے ہو جائیں گے، ہزاروں لوگ قتل کر دیے گئے، ایک نیریٹو بنایا، تو وہ تو غلط ثابت ہو گیا. یوز آف فورس سے ایران کو نقصان بہت پہنچا ہے، لیکن ایرانین اسٹیٹ انٹیکٹ ہے. اب اس سے زیادہ کی پلاننگ نہیں تھی. تو اب دا ڈیزائر از ٹو آفٹر اے فیلڈ ایکسپیریمنٹ، ایک غلط اندازے کے بعد ایران کے ساتھ صلح صفائی کرنا. اچھا، اگر آپ پاکستان کی پوزیشن کے بارے میں اس وقت سوچیں تو پاکستان، امریکہ بھی اس پر اس وقت اعتماد کر رہا ہے، ایران کے ساتھ بھی اس کے اچھے تعلقات ہیں، خلیجی ممالک کے ساتھ بھی تعلقات کو سنبھالا ہوا ہے جن پر ایران نے حملے کیے ہیں. تو پاکستان یہ توازن کس طرح مینٹین کر رہا ہے؟ یہ جو ایک یونیک سی پوزیشن اس وقت نظر آتی ہے اس کی. بہت ہی مشکل ہے جی. اٹس لائک واکنگ آن ایگ شیلز. بہت ہی مشکل پروسیس ہے یہ. بالکل آپ نے صحیح کہا. ایران اور امریکہ کے درمیان کا ٹرسٹ ارن کرنا، امریکہ کا ٹرسٹ مے کے پچھلے کانفلکٹ کے بعد ریپیٹڈ میٹنگز کے بعد ارن کیا. ایران کا ٹرسٹ بھی جو لیٹسٹ دوستی ہے یہ 2-3 سال پرانی ہے، اس سے پہلے اپ اینڈ ڈاؤن تھا. تو اس میں پرسنل ریلیشن شپس کا بہت تعلق ہے. پاکستان کی لیڈرشپ کا فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر لیڈرشپ کے ساتھ تعلق کا، ملٹری اینڈ نان ملٹری کے ساتھ. پھر دوسری طرف بھی ایگ شیلز ہیں. دوسری طرف سعودی عربیہ اور ایران کے درمیان، جی سی سی اور ایران کے درمیان تعلقات تو بہت اچھے ہیں، بٹ اٹس بین اے ویری ٹائٹ روپ واکنگ. بہت مشکل کام ہے. دیکھیں، امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کو سمجھنے سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان 1979 کے اسلامی انقلاب کے بعد کسی بھی طرح کے سفارتی تعلقات نہیں ہیں. An axis of evil. Unprecedented crippling sanctions on Iran. Iran has been a very dangerous player. They're a nation of terror. انشاءاللہ به توفیق الهی دشمن رو به زانو در خواهیم آورد. لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ دونوں نے اس سے پہلے کبھی آپس میں بات چیت نہیں کی. آئیں ذرا ایران کی جوہری تاریخ پر ایک مختصر نظر ڈالتے ہیں. ایران کو اس کا پہلا نیوکلیئر ری ایکٹر 1967 میں امریکہ نے دیا تھا، اسی ملک نے جو اب اس کی جوہری فیسلٹیز تباہ کر رہا ہے. 1979 میں اسلامی انقلاب کے بعد ایران اور امریکہ کے تعلقات منقطع ہو گئے اور تمام ایرانی نیوکلیئر پروگرامز کو بند کر دیا گیا. 80 کی دہائی میں امریکہ نے ایران پر وسیع سینکشنز عائد کیے. اس کے باوجود ایران آہستہ آہستہ اپنے نیوکلیئر پروگرام کو ڈیولپ کرتا رہا اور ساتھ ہی امریکی سینکشنز سخت ہوتے گئے. 2006 میں ایران نے پہلی بار اس بات کی تصدیق کی کہ اس کے پاس انریچڈ یورینیم ہے. کئی برس تک جاری مذاکرات کے بعد آخرکار 18 اکتوبر 2015 کو امریکی صدر باراک اوباما کی دوسری ٹرم میں ایران اور P5+1 ممالک یعنی چین، فرانس، روس، برطانیہ، امریکہ اور جرمنی نے ایران نیوکلیئر ڈیل کو اڈاپٹ کیا. اس جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن JCPOA معاہدے کو صدر ٹرمپ نے 2018 میں اپنی پہلی ٹرم میں منسوخ کر دیا. At the heart of the Iran deal was a giant fiction that a murderous regime desired only a peaceful nuclear energy program. حالانکہ اس معاہدے کے بعد ایران نے اپنے جوہری پروگرام کو محدود کرنا شروع کر دیا تھا. امریکی کانگریس کی ایک رپورٹ کے مطابق امریکہ کی انٹیلیجنس کمیونٹی بارہا یہ بات کہتی رہی کہ ایران اس وقت جوہری بم بنانے کی کوشش نہیں کر رہا تھا. ہاں، ایران کے پاس اتنا افزودہ یورینیم تھا کہ اگر وہ چاہتا تو ہفتوں میں درجنوں جوہری ہتھیار بنا سکتا تھا. مئی 2025 میں صدر ٹرمپ نے کہا کہ دونوں سائڈز ڈیل کے قریب ہیں. مبصرین کے مطابق ایران کے خلاف فوجی کارروائی دراصل اسرائیل کا منصوبہ تھا.
अमरीकी कांग्रेस की रिपोर्ट में कहा गया है कि सदर ट्रंप ने 2025 के अवाइल में ईरानी जौहरी फैसिलिटीज को निशाना बनाने के इजरायली प्लान की हौसला अफजाई नहीं की, लेकिन फिर 22 जून 2025 को अमेरिका ने ईरान की 3 जौहरी तंसीबात को अचानक निशाना बनाया। जैसा कि हमने पहले कहा, इससे पहले 13 जून से इसराइल ईरान पर हमले कर रहा था। इन हमलों के बाद कहा गया कि अमेरिका ने ईरान की जौहरी सलाहियत को तबाह कर दिया है। Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat. 28 फरवरी 2026 को अमेरिका और इसराइल ने ईरान में रिजीम चेंज और जौहरी और बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के खात्मे को वजह बनाकर एक बार फिर ईरान पर हमले कर दिए। तो ऐसे में अमेरिका के अंदर लोग ईरान पर जंग, सीज फायर और अब नेवल ब्लॉकेड के बारे में क्या सोचते हैं? फैज रहमान वाशिंगटन में मुकीम सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। इस दफ़ा जो पब्लिक ओपिनियन है अमेरिका में वो बहुत ही ज़बरदस्त इस जंग के ख़िलाफ़ है, और उसकी 2 मेन वजूहात हैं। एक वजह तो बहुत ज़ाहिर है कि ख़ुद सदर मोहतरम इस वादे पर तशरीफ़ लाए थे दूसरी दफ़ा भी कि अमेरिका फ़र्स्ट, और अब मैं किसी जंग में इन्वॉल्व नहीं होऊंगा, मैं मैन ऑफ पीस हूँ। ख़ुद मुसलमानों ने, पाकिस्तानियों ने बेपनाह वोट दिए सिर्फ इस वादे पे कि गाज़ा की जो जंग रोकी जाएगी और अब मिडल ईस्ट में वो तबाही और बर्बादी नहीं मचेगी इनके आने के बाद। और दूसरा मामला ये हुआ कि यहाँ एक फटीग है, वॉर फटीग। मुसलसल आपने देखा कि अफ़गानिस्तान में क्या हुआ था, और फिर उसके अलावा जो मईशत है, एक वादे के साथ साथ यहाँ के जो माशी हालात हैं वो ख़राब हो रहे हैं। इस वक्त मोर दैन 60% राइट नाउ अमेरिकन अवाम इस जंग के खिलाफ है। यहाँ पर जो सवाल जहन में आता है वो ये है कि इतना सब कुछ हो जाने के बाद अब सिफारतकारी और मुज़ाकरात से क्या हासिल हो सकता है? देखिए, पिछले 6-7 हफ्तों में ये बात तो वाज़ेह हो गई है कि फ़ौजी कार्रवाई, बमबारी, लीडरों के कत्ल और एस्केलेशन से इस मसले का कोई मुस्तकिल देरपा हल निकलता नज़र नहीं आ रहा। अगर अमेरिका और इसराइल इस जंग को, जैसे माहिरीन एक गैर कानूनी, गैर ज़रूरी जंग करार दे रहे हैं, अगर वो इसे एस्केलेट करने की, ईरान को मज़ीद शदीद नुकसान पहुंचाने की सलाहियत रखते हैं, तो ईरान ने भी ये साबित कर दिया है कि वो इन बड़े और वसी नुकसानात के बावजूद हार मानने वाला नहीं, और उसके पास इस जंग को जारी रखने की, ख़ास तौर पर अमेरिका और आलमी मईशत के लिए इस जंग की कीमत बढ़ाने की सलाहियत अब भी मौजूद है। इस सूरत हाल में सिफारतकारी और मुज़ाकरात के ज़रिए ही कोई हल निकल सकता है। भले ही इस वक्त दोनों फरीक़ों के लिए एक दूसरे पर भरोसा करना मुश्किल हो, ख़ास तौर पर ईरान के लिए। ईरान के ज़ाविये से देखें तो उस पर अब पिछले 2 साल में 2 बार उस वक्त हमले हुए हैं जब वो मुज़ाकरात की मेज़ पर डील करने के लिए तैयार था, और शायद इसी वजह से पाकिस्तान जैसी थर्ड पार्टीज़ का किरदार अहम हो जाता है। पिछले कुछ दिनों में सदर ट्रंप ने मुज़ाकरात के अगले दौर के लिए खुद पाकिस्तान जाने की बात भी की है। I would go to Pakistan, yeah. Pakistan has been great. They've been so good. Islamabad, I might go. देखिए, डिप्लोमेसी या सिफारतकारी एक इवेंट या वाक़या नहीं, बल्कि एक प्रोसेस, एक अमल होता है, और इसमें वक्त लगता है। ये उम्मीद करना कि ईरान और अमेरिका के दरमियान दहाइयों के मसाइल और बदएतमादी घंटों या दिनों में ख़त्म हो जाए अनरियलिस्टिक है। हमने प्रोग्राम के आगाज़ में 2 सवाल पूछे थे कि ईरान के साथ अमेरिका के देरीना तनाज़े में सिफारतकारी और मुज़ाकरात ने अब तक क्या किरदार अदा किया है, और पाकिस्तान की सालिसी के नतीजे में इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात में क्या कुछ हासिल हुआ। ईरान और अमेरिका के दरमियान इनडायरेक्ट मुज़ाकरात और सिफारतकारी की एक लंबी तारीख है, और जैसा कि हमने सदर ओबामा के दौर में देखा, इसके मस्बत नताइज भी सामने आए। ईरान के जौहरी प्रोग्राम पर प्रैक्टिकल हदूद एस्टैब्लिश हो गई थीं और ईरान को सैंक्शन से रिलीफ मिल रहा था, यानी दोनों फरीक बिना जंग किए अपने अहदाफ हासिल कर रहे थे। तकरीबन 2 माह की शदीद बमबारी और ईरान की आला क़यादत के कत्ल के बावजूद ईरान ने इन मुज़ाकरात में एक कमज़ोर मौक़िफ़ इख्तियार नहीं किया। माहिरीन कहते हैं कि इससे ये वाज़ेह हो जाता है कि फ़ौजी कार्रवाई, बमबारी, एस्केलेशन शायद अपने अहदाफ हासिल करने का बेहतरीन तरीक़ा नहीं। अब भी इस मसले का मुस्तकिल देरपा हल सिफारतकारी और मुज़ाकरात से ही निकल सकता है।